इब्राहीम का अपने घर में पहला कदम। इब्राहीम और उसकी मम्मा का किया दादा दादी ने शानदार इस्तकबाल। मम्मा इस्तकबाल देखकर अपने होश खो बैठी। जैसे लास्ट टाइम वो अपने घर का विज़िट करने गई थी, अपने घर की सिचुएशन देखने गई थी, तो वो होश खो बैठी थी ना कि हर चीज़ पे मट्टी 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 पड़ी है। तो आज भी शायद वो यही सोच रही थी कि हाय, घर जाते ही मुझे सबसे पहले घर को साफ़ करना पड़ेगा। और शायद उन्होंने सोचा नहीं था कि दादा दादी और इब्राहीम के बाबा मुझे इतना बड़ा सरप्राइज़ देंगे। इसीलिए मम्मी रह गई दंग। इस बार घर टोटली डिफरेंट नज़र आया। ये कैसे हुआ जादू, किसने किया जादू, ये क्या चमत्कार था, इस पे करते हैं बात। तो वीडियो को आपने स्किप नहीं करना है, चैनल को करना है सब्सक्राइब और वीडियो को करना है लाइक और शेयर। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि सब ठीक होंगे और अपनी फैमिलीज़ के साथ सेफ होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आप सबकी दुआ और सपोर्ट का बहुत बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो बात करूंगी कि इब्राहीम की क्यूट सी मम्मा, छोटी सी मम्मा है, सिर्फ 24 ईयर की मम्मा, जो पिछले कई सालों से अभी 24 साल की हैं और इस दफ़ा तो बर्थडे का केक भी नहीं काटा। एनिवर्सरी का केक काट लिए लेकिन अभी बर्थडे का केक बाकी है। तो छोटी अम्मी जो हैं, इब्राहीम की छोटी अम्मी ने सोचा नहीं था कि इब्राहीम की दादा दादी जो हैं और अब्बा जी हमें इतना बड़ा सरप्राइज़ देंगे, क्योंकि उनको याद था कि बच्चों जो हैं वो खुद पहले घर गई हैं, पता नहीं घर गई थी या हस्बैंड को उन्होंने सारा बताया था कि भाई घर में ज़ैनब का पहला कदम है तो आप जाएं, बैलून लगाएं, सारा घर को डेकोरेट करें, घर को साफ़ सुथरा करें। लेकिन शायद इब्राहीम की मम्मा ने ये नहीं बोला था, ना तो अपने सास को, ना ससुर को, ना अपने हस्बैंड को। और वो जब लास्ट टाइम अपने घर का विज़िट करने गई थी तो उन्होंने बड़ी ही बातें की। हाय, मेरा घर कितना गंदा पड़ा है, हालांकि मैं कह के गई थी हेल्पर को कि सफाई रखना, हर चीज़ पे मट्टी पड़ी है, सारा गंदा हुआ पड़ा है, अब इसको साफ़ करना पड़ेगा। चलो देखती हूँ मैं क्या करती हूँ। सोफ़ा भी अपनी जगह से हटा हुआ है। मतलब कि फुल नाक काटी, फुल अपने ससुराल वालों की मुकम्मल नाक काटी। जिसके बाद लोगों ने भी कहा ये कैसी सास है, इस सास को इतना एहसास नहीं है कि बहू घर में नहीं है तो उसका घर साफ़ कर दे। हैं कितनी बेमुरवत सास है जिसको ज़रा भी अपने बेटे के घर की परवाह नहीं है। लेकिन जी नहीं, दरअसल वो घर में काम चल रहा था जिसकी वजह से चीज़ों पे कुछ एक्स्ट्रा मट्टी जो थी वो लगी हुई नज़र आई, यानी कि हर चीज़ पे मट्टी मट्टी नज़र आ रही थी। क्योंकि शायद इनका जो पेंट का कोई मसला है, पेंट नमी की वजह से नहीं टिकता, तो वहाँ पे ये कुछ पैनल या शीट वगैरह लगवा रहे थे, जिसकी वजह से पूरा घर जो है वो थोड़ा सा बिखरा बिखरा नज़र आया। और मुहतरमा को इस चीज़ का बाखूबी इल्म होगा, लेकिन नहीं, वीडियो में अपने सास और ससुर को गंदा करना था वो कर लिया। लेकिन जी आज आज ससुर सास और हस्बैंड बाजी ले गए। चले, लोगों ने कहा गोला गंडा है, रूम अच्छा नहीं लग रहा, गोला गंडा लग रहा है, ठीक है। उसमें देवर ने भी पार्टिसिपेट किया, कुछ थोड़े बहुत बैलून लगाए, ठीक था, खुश थे, चले अच्छी बात है। अब जाहिर बात है वो यूट्यूबर तो है नहीं, ना ही वो इतने वेले हैं कि भाई इस तरह के को वो बेचारे, ना उनको इतना एक्सपीरियंस है कि भाई वो अब डेकोरेशन करते रहें। तो ये जो यूट्यूबर होते हैं ना, ये तो करते हैं अपने कंटेंट के लिए, कुछ एक्स्ट्रा करते हैं, ये बढ़ा चढ़ा के करते हैं, क्योंकि इनको पता होता है कि मन हमने वीडियो वायरल करवानी है। तो अब वो तो बेचारे सीधे साधे से लोग हैं, उनका कोई ताल्लुक नहीं है सोशल मीडिया से, उनसे जितना हो सकता था उन्होंने किया। लेकिन जो प्यार है ना, प्यार प्यार जो रियल में मोहब्बत होती है ना, उसको अल्फाज की ज़रूरत शायद मेरे ख्याल में नहीं होती, ठीक है, और ना ही बहुत ज़्यादा कुछ करके दिखाने की ज़रूरत होती है, वो नज़र आ रही होती है। तो हमें नज़र आया कि इब्राहीम के अब्बा को इब्राहीम से प्यार है, नाना दादा दादी को भी प्यार है, चचा को भी प्यार है। चचा भी खुश था कि मेरा भतीजा आ रहा है, उसने बैलून लगाए, घर को अच्छा साफ़ सुथरा किया, पूरा घर क्लीन था, खाना मंगवाया, बाबा ने बाकायदा डिनर जो करवाया, ठीक है। तो उनके लिए ये बहुत है, क्योंकि हर कोई इतना नहीं अफोर्ड कर पाता। तो लिहाजा आप लोग भी कमेंट्स जब करते हैं ना, तो ये चीज़ सोचा करें कि वो सेपरेट रहते हैं, ठीक है, और वो अपनी रोज़ी रोटी खुद कर रहे हैं, कोई अपने बेटों पे बोझ नहीं है, कोई बेटों का वो नहीं खा रहे, वो अपनी मेहनत कर रहे हैं। अब उसमें से जितना उनसे हो सकता है वो अपने बच्चों के साथ सेलिब्रेशन करते हैं, सेलिब्रेट भी करते हैं, उनको गिफ्ट्स भी देते हैं, जैसे आज भी उन्होंने गिफ्ट्स दिए। तो ये सारा कुछ जो है ना, शायद इब्राहीम की अम्मी मतलब कि उनके माइंड में नहीं होगा कि भाई मेरी एनिवर्सरी के लिए गिफ्ट भी हस्बैंड ने लेके रखा हुआ है। तो वो एकदम से एक्साइटेड होगी और उसने क्या किया, मतलब कि हंसी तो मैडम जी की रुक ही नहीं रही थी। तो इससे साफ नज़र आ रहा था कि मैडम जी को पहले शायद इन चीज़ों का पता नहीं था, गई हैं तो इनको एक सरप्राइज़ मिला है। सरप्राइज़ जब मिलता है तो जाहिर बात है छोटी बच्चियाँ, आपको पता है ना कितनी खुश होती हैं, खुशी के मारे बेहाल हो जाती है, निहाल हो जाती है। कुछ ऐसा ही हमने देखा। अच्छा, और इसके बाद अब बात करते हैं जी, जो इब्राहीम की नानी ने मिठाई लेके दी, जिसके बारे में इब्राहीम की मम्मा ने बड़ा चर्चा किया कि अम्मी अबू ने कहा मिठाई ले जाओ, सास ससुर का मुंह मीठा करवाना।
تو وہ بھائی کھودا پہاڑ نکلا چوہا. میں کہہ رہی تھی یار یہ کیا مطلب کہ اب مٹھائی بھی نانا نانی لے کے دیں گے؟ یہ تو دادا دادی کا کام ہے کہ بھائی پوتا ان کا ہوا ہے اور بیچارے یہ تو کیا ہوا جی. اس میں سے ½ kg کا ایک چھوٹا سا ننا منا سا چنا سا جو ڈبہ نکلا اور اس سے کیا ہوا کہ بھائی وہ کہا کہ ابراہیم کی مما نے منہ بھی میٹھا کرے نا، منہ میٹھا کرے. تو اب جو لوگ کہہ رہے تھے کہ بھائی تمہیں گفٹ کیا دیا ہسبینڈ نے، تمہیں گفٹ کیا دیا ہسبینڈ نے، تو میں آپ کو بول رہی تھی نا ہتھیلی پہ سرسوں مت جمائیں، تھوڑا صبر کر لیں، وقت آ جائے گا، گفٹ بھی آ جائے گا. اور اب گفٹ آ گیا، ایک نہیں 2 گفٹس آ گئے ہیں، اور اب گفٹس جو ہیں اگلی ویڈیو میں آپ کو اوپن بھی کر کے وہ دکھا دے گی. ٹھیک ہے. اب جی ایک اور بات جس پہ لوگوں نے بہت اعتراض کیا کہ بھائی تم ویڈیو نہیں لگاتی، تو محترمہ کیا فرماتی ہیں، میرے بچے کو تم آ کے سنبھال لو، میں ویڈیو لگا دوں گی. یعنی کہ محترمہ نے بچہ پیدا کیا تو بھی وائی ٹی پہ احسان کیا، یوٹیوب فیملی پہ، اور اگر وہ ویڈیو بھی لگاتی ہیں تو یوٹیوب پہ فیملی پہ احسان کرتی ہیں. تو میں ایسے لوگوں کو کہتی ہوں جو روز کہتے ہیں ویڈیو لگاؤ، بھائی تم لوگوں کے گھروں میں کیا کام نہیں ہے؟ اس نے چھوٹی بچی ہے، اس نے بچہ سنبھالنا ہوتا ہے، اس نے ہسبینڈ کو صبح اٹھ کے ناشتہ بنا کے دینا ہوتا ہے، اس کے پاس اتنا ٹائم نہیں ہوتا کہ روزانہ وہ ویڈیو ایڈٹ کر کے آپ کو دکھائے لگائے. آپ لوگ اتنے کیوں اتاولے ہو جاتے ہیں؟ آ ہی جاتی ہے نا ویڈیو، کہیں بھاگ تو نہیں جاتی، اس کے موبائل میں ہی پڑی ہوتی ہیں، ساری کی ساری ویڈیوز اس کے موبائل میں ہی پڑی ہوتی ہیں. تو یہ جی اب دادا دادی نے بھی دے دیا اماں ابا کو گفٹ، لیکن چچا جو ہیں اور پھپھی ہمیشہ کی طرح غائب. کیوں؟ میں آپ کو ریزن بتاتی ہوں کہ ظاہری بات ہے اب ویڈیو بن رہی ہوتی ہے، ہر کوئی ویڈیو میں نہیں آنا چاہتا ہوتا، ہر کسی کی وہ گھر سے اجازت نہیں ہوتی کہ نہ شادی شدہ ہے وہ آئے گی، اپنے ٹائم میں آئے گی، جب اس کو لگے گا کہ اب ویڈیو کا کوئی سین نہیں ہے تو ظاہری بات ہے اس کا بھی بھتیجا ہے وہ کیوں نہیں خوش ہوگی، تو وہ بھی اپنا جو بھی دل کے ارمان ہے نا وہ پورے کرے گی انشاءاللہ. تو ایسی بات نہیں ہوتی، تو آپ لوگ اس طرح مت بولا کریں کیونکہ ہر کوئی ویڈیو میں نہیں آتا. ابھی آپ نے دیکھا صدف نہیں آ رہی نا، سب پوچھ رہے ہیں بچہ 1.5 کا ہو گیا ہے، 1 مہینے سے اوپر کا ہو گیا ہے، صدف نہیں آ رہی، کیا ہو گیا، صدف باجی کدھر غائب ہے، ہم مس کر رہے ہیں. تو کیا آپ کو پتہ تو ہے، ہماری سویٹ آنٹی نے بتا دیا کہ وہ شرعی پردے میں بیٹھ گئی ہیں، تو لہٰذا میں نے آپ کو پچھلی ویڈیو میں بھی بولا تھا کہ صدف باجی کے بارے میں آپ نے ذکر نہیں کرنا. تو اب بات کر لیتے ہیں ہماری پیاری سویٹی مطلب کہ منی مطلب کہ جو ینگ ایج میں مدر بنی ہے، شاید دنیا کی یہ سب سے چھوٹی ایج کی ماں ہو، یہ بھی ہو سکتا ہے نا، عالمی ریکارڈ بھی ہو سکتا ہے. بہرحال ان کی ہیئر سٹائل کے اوپر جو ہے نا آئی تھے مجھے کامنٹس کے، ان کا جو ایک سائڈ پہ یہ جو مانگ نکالتی ہے نا، ایک سائڈ پہ ایسے بال پھینک کے، اس پہ بھی تھوڑا سا آپ جو ہیں بولے. تو میں کیا بولوں آپ بتائیں، سوشل میڈیا کا دور ہے، یہ انفلوئنسرز ہیں، ان کو اتنا نہیں پتا کہ ہم نے ہیئر سٹائلنگ کیسے کرنی ہے. وہی دھکیا نوسی پرانا گھسا پٹا پچھلے 30 سال پرانا، جب بچیاں چھوٹی چھوٹی ہوتی تھیں نا تو پرائمری اسکول میں جاتی تھیں تو ان کو ہوتا تھا کہ بھئی اگر ہم نے سیدھی مانگ نکالی نا تو ہم بری لگیں گی، ہم پینڈو لگیں گی، بڑی بڑی سی لگیں گی. تو وہ کیا کرتی تھیں، ایک سائڈ سے ایسے ایک سائڈ پہ پورے بال کر دیتی تھیں تو اور تھوڑا سے ماتھے پہ لے آتی تھی نا کہ منہ تھوڑا چوڑا لگے. تو آج کل فیشن ہے کہ منہ لمبا پیارا لگ رہا ہے، ہر کوئی چن ڈلوا رہا ہے، چن لمبی کروا رہا ہے، کوئی فیس کھچوا رہا ہے، کوئی آنکھیں کھچوا رہا ہے، کوئی ہونٹ کھچوا رہا ہے. لیکن ہماری پیاری سویٹی چھوٹی منی کو کون سمجھائے کہ یہ صدیوں پرانا ہیئر سٹائل جب آپ بناتی ہو تو اچھا نہیں لگتا، کچھ اپنی لک چینج کرو، کوئی اچھا نیا ہیئر سٹائل بناؤ تاکہ تم تھوڑی سی ماڈرن لگو. ٹھیک ہے. تو تمہارے اس ہیئر سٹائل کو نا لوگ بالکل بھی پسند نہیں کر رہے، تو اس پہ ذرا غور و فکر کرنا. تو بہرحال جی آج کی ویڈیو مجھے بہت اچھی لگی، اس میں دادا دادی کا پیار نظر آیا، پیرنٹس کا پیار نظر آیا، گھر صاف ستھرا انہوں نے کر کے رکھا ہوا تھا کیونکہ ان کو پتہ تھا کہ بہو آ رہی ہے تو گھر اس کو صاف چاہیے. لیکن بہو جو ہے وہ ہتھیلی پہ سرسوں جماتی ہیں آپ لوگوں کی طرح جو دیکھنے والے ہیں، اور وہ پہلے ہی ایڈوانس میں ہی ہسبینڈ اور اپنی ساسو کا کیا کہتے ہیں ناک کاٹ دیتی ہیں. تو کیا یہ اچھا ہوتا کہ تھوڑا صبر کر لیتی، تھوڑا تحمل سے کام لے لیتی اور تھوڑا ویٹ کر لیتی کہ بھئی میں جس دن آؤں گی اس دن دیکھوں گی گھر صاف ہے یا نہیں ہے تو اس کے بعد میں تنقید کروں نا. لیکن نہیں جی، تنقید کے نشتر تو پہلے ہی میڈم نے چلا دیے تھے. بہرحال جی آپ نے بھی کامنٹس میں بتانا ہے کہ آج کی ویڈیو مطلب کہ بچن آنٹی کی سویٹ چھوٹی پیاری ننھی منی کاکی کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی. مجھے تو اچھی لگی. تو اگر آپ کو اچھی لگی ہے تو بھی آپ نے بتانا ہے، اور اگر آپ کو اس میں کوئی ایسے پوائنٹس ہیں جو آپ کو پسند نہیں آئے، کچھ ایسی باتیں، تو اس پہ بھی آپ نے روشنی ڈالنی ہے. تو ملتی ہوں آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ابھی کے لیے اتنا ہی. اللہ حافظ.